अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो मकसद है वो है खुश रहना। और खुश रहने के लिए हमें डिप्रेशन से दूर जाना होता है, और डिप्रेशन को दूर करने के लिए हमें किसी नेचुरल जगह पे जाना बहुत ज़रूरी है। ऐसी अल्लाह ताला ने बहुत सी जगह बनाई हैं, स्पेशली हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे मकामात मौजूद हैं सेहत के हवाले से, जहाँ पे आप जाके अपने सारे डिप्रेशन दुख दूर कर सकते हैं। क्योंकि वहाँ पे जो नेचुरल ब्यूटी होती है वो आपको इस पे मजबूर कर देती है कि आप अपने सारे गम, सारे दुख और सारी परेशानियों को साइड पे रख दो। सेम इसी तरह आपके साथ अपना एक जर्नी, अपना एक सफ़र मैं शेयर करूँगा। हमने लास्ट टाइम विज़िट किया नीलवान। ये बेसिकली पंजाब में चकवाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर हम मौजूद हैं, और यहाँ से हम मूव करेंगे टुवर्ड कलर खार। और जब हम कलर खार जाएंगे, तकरीबन चकवाल से कलर खार का जो फासला है वो 35 से 40 किलोमीटर है। बूछाल कलां हम जाएंगे, और बूछाल से थोड़ा सा आगे जो है वो नीलवान मौजूद है। तो हम अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। मैं साथ साथ अपने आपको सफ़र भी दिखाऊंगा कि कैसे हम वहाँ पे पहुँचे और किस तरह हम आगे अपने जर्नी को जो है वो कंटिन्यू रखेंगे। मेन मकसद जो है इसका ये था कि आप लोगों के साथ ये सफ़र शेयर करूं, सो डैट कि आप भी ऐसी जगहों पे जाएं और अपने डिप्रेशन को दूर करें। क्योंकि अगर आप डिप्रेशन का शिकार रहे तो आप कभी भी अपनी ज़िंदगी को एंजॉय नहीं कर सकते, खुश नहीं रह सकते। अभी जैसा कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं कि बूछाल लिखा हुआ है, जैसा कि यहाँ पे 1 किलोमीटर लिखा हुआ है, तो यूँ समझिए कि यहाँ से 1 किलोमीटर एक्चुअली नीलवान जो है आगे मौजूद है। तो हम थोड़ा और आगे चलते हैं। तो ये देखें जी, ये हम नीलवान में पहुँच चुके हैं। ये साइन बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे, आप इसको गौर से पढ़ सकते हैं। यहाँ पे पॉज करके वीडियो को अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब हम आगे जाते हैं। ये सफ़र जो है ये काफ़ी दुश्वार है। हम नीलवान के रास्ते पे हैं। यहाँ से अगर आप, जहाँ पे मैंने वो साइन बोर्ड आपको दिखाया था, उससे अगर हम नीचे जाएं तो ये सफ़र जो है ये इतना आसान नहीं है। बाइक पे हम गए हैं, नीचे एंड तक तो नहीं पहुँच सके, ऊपर कहीं हमें बाइक खड़ा करना पड़ेगा। लेकिन ये है कि ये सफ़र जो है ये बाइक पे भी इतना आसान नहीं है, काफ़ी मुश्किल है। लेकिन चूँकि एंजॉय करना है, अपने डिप्रेशन को दूर करना है, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा ऐसा सफ़र भी करना चाहिए, और हमने किया। तो ये नाज़रीन हम थोड़ा सा पहुंच चुके हैं। ये टॉप के ऊपर, उस पहाड़ी के ऊपर हम खड़े हैं, यानी नीलवान नीचे मौजूद है और हम उसके टॉप पे खड़े हैं। अभी मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ से आपको वो सारा सीन दिखाऊं, वो पहाड़ जिसके दरमियान जो है, इवन उसकी जो बेस में एक्चुअली जो है वो नीलवान मौजूद है। तो ये देख सकते हैं आप, इतना खूबसूरत नज़ारा है ऊपर। और ये पहाड़ बहुत ही एक्चुअली जो है ना नेचुरल, दिस इज़ कॉल्ड नेचुरल ब्यूटी। और यहाँ से अगर आप इस सीन को देखें तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। अगेन मैं आपको बता दूं कि ये बूछाल कलां कलरकार से थोड़ा सा आगे है, और वहाँ नीलवान मौजूद है। ये जब आपको मैं नीचे दिखाऊंगा तो नीचे अगर आप गौर करें तो वो थोड़ा सा पानी आपको नज़र आएगा। ये जो है एक्चुअली इसका जो कलर है, और उसको उसकी वजह से इसको नीला कहते हैं। और वान जो है जहाँ पे पानी बहता है उसको कहा जाता है, तो इसी से इसका नाम भी पड़ा है नीलवान। तो यहाँ पे मैं ऊपर से भी आपको दिखा रहा हूँ, ये काफ़ी नीचे जगह है, और यहाँ से काफ़ी टाइम लगता है नीचे पहुँचने तक। बाइक पे आप नहीं जा सकते, पैदल ही सफ़र करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं जूम कर रहा हूँ, मेरे पास इतना अच्छा कैमरा नहीं है, लेकिन स्टिल आपको ये दिखाएगा। ये उसके ऊपर का सीन है, ये पहाड़ जो कटा हुआ है। जब हम नीचे पहुँचेंगे तो मज़ीद आपको मैं दिखाऊँगा कि नीचे से ये ऊपर का नज़ारा कैसे दिखता है। ये इस रास्ते से हम यहाँ पे पहुँचे थे, और ये थोड़ा सा मैंने जूम भी किया है। ये आप साथ साथ चीज़ें सारी देख सकते हैं। ये वो ओपन पहाड़ है। अब हम कोशिश करेंगे थोड़ी देर में नीचे पहुँचेंगे, चूँकि कैमरा तो मैं साथ ऑन नहीं रख पाऊँगा, चूँकि सफ़र जो है ना वो थोड़ा सा अजीब सा है, ये ना कैमरा गिरे और कोई नुकसान हो जाए। ये ऊपर से फ़िलहाल आप उसको देख सकते हैं। जो ही मैं नीचे पहुँचूँगा तो फिर नीचे से भी मैं आप नज़ारा दिखाऊँगा। तो ये नज़रीन हम नीचे पहुँच चुके हैं। छोटे छोटे स्पॉट बने हुए हैं जहाँ से पानी जो है आबशार जो है वो नीचे गिर रही है। यहाँ से वो जो ऊपर से मैंने पहाड़ आपको दिखाया था, वो अब मैं नीचे से उस नीचे वाली जगह पे पहुँच चुका हूँ, और वहाँ से आपको दिखा रहा हूँ। ये छोटा सा जो है वो तालाब सा बना हुआ है। छोटे छोटे ये जो है वो तालाब बने, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे किसी ने बनाए हैं,
یہ نیچرل بیوٹی ہے ادھر کی. ابھی میں آپ کو ساتھ ساتھ آگے بھی دکھاؤں گا جو آبشار آئے گی. یہ میرا دوست وسیم یہاں پہ موجود ہے, ہم اس کے ساتھ ہی گئے. یہ ایک آبشار چھوٹی سی یہاں سے نیچے آ رہی ہے. یہ جو واٹر کلر ہے نا, یہ آپ کو بتائے گا کہ کیوں جو ہے اس کو نام رکھا گیا ہے, نیلوان کیوں اسے کہا جاتا ہے. اب یہ دیکھیں, یہ میرے دوست جو ہیں یہ جو ہے آبشار کے نیچے انجوائے کر رہے ہیں. آپ بھی ادھر آئیں, ایسی جگہوں پہ جائیں. ایسی صرف یہ ایک جگہ نہیں ہے, کئی ایسی جگہ ہیں چکوال کے اندر, تو آپ وہاں پہ جا کے اس کو انجوائے کر سکتے ہیں. جیسا کہ یہ میرے دوست جو ہے ابھی یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں. بہت ٹھنڈا پانی ہے, یقین کریں بہت ٹھنڈا پانی ہے, چونکہ میں نے فیل کیا ہے. آگے جا کے میں آپ کو دکھاؤں گا بھی. تو یہ اس نیچرل بیوٹی کو انجوائے کر رہے ہیں. یہ ایک دوسری آبشار پہ ابھی ہم پہنچے ہیں. یہ 5-6 جگہ پہ ایسی آبشاریں موجود ہیں, جو ایک چشمہ تو ایک ہی ہے لیکن آگے چھوٹی چھوٹی آبشاریں بنی ہوئی ہیں, چھوٹی چھوٹی اسپاٹ بنے ہوئے ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ دوست میرے دونوں جو ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں. ایک وسیم ہے اور اس کے ساتھ سہیل صاحب موجود ہیں, اور یہاں پہ یہ ملکو موجود ہے, اور اوپر جو ہے حاکم صاحب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ بھی ہمارے ساتھ. یہ شیراز بھائی آپ دیکھ رہے تھے. ابھی میں کوشش کر رہا ہوں اس آبشار کے نیچے جانے کی. میں نیچے نہایا بھی ہوں, لیکن میری وش تھی کہ آپ کو دکھاؤں کہ کیسے جو ہے انجوائمنٹ. یہ آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں, دس از مبشر مغل, اور میں وہاں پہ نیچے آبشار کے نیچے بات لینے کی کوشش کروں. دوست مجھے کہہ رہے ہیں کہ گر جاؤ گے, چونکہ مجھے تیرنا نہیں آتا, اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہ ہو گر جاؤ اور پھر ہم بچائیں گے نہیں. لیکن میں نے کہا نہیں, مجھے تو انجوائے کرنا ہے, چونکہ جو ہے لائیو جو دیکھنے کا منظر ہے وہ ایک الگ ہی سین ہوتا ہے. چونکہ میں اسپیشل گیا ہوں تو اس میں بڑا مزہ ہے. ابھی میں جیسا کہ نیچے بات لے رہا ہوں, یقین کریں اتنا زیادہ مزہ ہے کہ ایک دفعہ تو میں اپنے سارے دکھ درد بھول گیا تھا اور بہت انجوائے کیا. چکوال کے اندر بہت گرمی تھی, لیکن جب میں یہاں پہ پہنچا نیچے, میں نے بات لیا, اب آبشار کے نیچے میں موجود ہوں, دوست مجھے وان کر رہا ہے, لیکن یقین کریں بہت ہی مزہ آ رہا ہے, بہت ہی زیادہ مزہ آیا ہے. اور یہی ایکچولی چیز ہے, یہی چیز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اپنے ڈپریشن کو, اپنے غم کو بھولیں, ایسی جگہوں پہ جائیں اور ایسے انجوائے کریں. اب یہ ایک اور آبشار ہے, یہ سب سے بڑی آئی تھنک آبشار ہے جہاں پہ ابھی ہم پہنچے ہیں. چونکہ میں کیمرے سے ویڈیو بنا رہا ہوں اس لیے میں آپ کو یہاں پہ نظر نہیں آؤں گا, لیکن یہ میرے دوست جو ہے وہ بات لے رہے ہیں. یہ جو نیچے اسپاٹ بنا ہوا ہے, تالاب بنا ہوا ہے, اس کی گہرائی بہت زیادہ ہے. یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھی, اس طرح کی اور کئی بیوٹیز بھی یہاں پہ موجود ہیں. اب ہم چونکہ یہ شارٹ ویڈیو تھی, میں نے آپ کو کہا تھا کہ ایک وزٹ ہے, تو اب ہم وہاں سے اوپر آ گئے ہیں, واپس آ گئے ہیں. واپسی کا سفر تھوڑا کٹھن تھا. کٹھن اس لیے زیادہ تھا کہ جو ہے اس نیچرل بیوٹی کو چھوڑ کے آنا, اتنے ٹھنڈے پانی کو, اتنے ایسے موسم کو چھوڑ کے آنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ہم واپسی کا سفر یہاں پہ طے کرتے ہوئے واپس آ رہے ہیں. میں کوشش کروں گا ایک دفعہ پھر یہاں سے آپ کو تھوڑا سا سین دکھاؤں. یہ تھوڑا سا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نیچے والا منظر ہے جہاں سے ہم اوپر آئے ہیں. تو ہمیں آخر واپس جانا ہی ہوتا ہے, جہاں بھی آپ جاتے ہیں آپ کو واپسی کا سفر تو لینا ہوتا ہے, لیکن اس میسج کے ساتھ کہ ہمیں ایسی جگہوں پہ جانا ہے اور وہاں جا کے انجوائے کرنا ہے. آپ سے اجازت چاہوں گا اور امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ سفر انجوائے کیا ہوگا اور آپ ضرور ایسے اسپاٹ پہ آئیں گے. اسپیشلی جو میں نے میسج دیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے ڈپریشن کو بھولیں, ایسی جگہوں پہ جائیں, انجوائے کریں, تھوڑا سا وقت گزاریں. آپ کی ساری ٹینشن, آپ کی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی, آپ کا مائنڈ بالکل فریش ہو جائے گا. تو یہی میرا میسج تھا. آپ کو وزٹ بھی کرایا ہے, اس کو دوسروں تک شیئر کریں سو دیٹ کہ دوسرے بھی ایسی جگہوں پہ جائیں, اپنے ڈپریشن کو بھول جائیں. میری اس ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں. مزید کچھ نیلوان یا ایسی ایریاز کے بارے میں آپ بتانا چاہتے ہیں تو ضرور بتائیں, سو دیٹ کہ ایسی انفارمیشن جو مجھے نہیں تھی وہ آپ اپنے دوستوں تک پہنچا سکیں کمنٹ کے ذریعے, اور لوگ جو ہے وہاں پہ پہنچ سکیں, ان کو آپ اچھے سے گائیڈ کریں. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.